कुरान करीम की 1,24,000 कम बेश अंबिया जिक्र इजमालन दे अहुईता दो टोल अंबिया होता मुख्तलिफ अल्फाजों बांधे इलाह आलमीन इशारा करेला और तकरीबन 26 अंबिया किरामो दहगी नमूना मुबारक इलाह आलमीन पर कुरान करीम मुबारक की जिक्र करी और बयान करी हो इजमालन और मुख्तसरन द टूल अंबिया जिक्र इलाह आलमीन चरत इशारतन चरत किनायतन द अगुई जिक्र या पर कुरान करीम की फरमाए है हो कतास उगोरे ज़मादे खबरों तवक्की हुई कतास उगोरे आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक ना शुरुआत उकड़े तर ईसा अलैहिस्सलाम मुबारक पूरी हर यौ नबी मुबारक रसूल मुबारक साहिब किताब साहिब द सहीफो द टूल मुबारक हुई द टूल द लोयो अजमतुन खावंदान दी इलाह आलमीन पनेज बांध ढेर मुबारक बंदगान दी दा टूल चिसुमरदी खुदा सुदा आगे तस्करी उगोरे आदम अलैहिस्सलाम मुबारक चरा गए इलाह आलमीन और तफरमाई आदम अलैहिस्सलाम मुबारका तनबी खुदा खपल उम्मत पारा चे आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक नशीस अलैहिस्सलाम रा गए रब में और तफरमाई तनबी हो सिर्फ दखपल उम्मत तफारा नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक रा गए नहनिम सवा काला या तबलीग होकर द अल्लाह अहकाम या उरसुल इलाह आलमीन देर खुख पैगंबर मुबारक खुरब में और तफरमाई तनबी खुखपल उम्मत तफारा दा टूल ना अव्वल नंबर खुसूसियत ते पैगंबर अलैहिस्सलाम दा से इब्राहिम अलैहिस्सलाम न वखला तर ईसा अलैहिस्सलाम पूरे जलीलुल कदर अंबिया रसूलान रागली दी यौ त इलाह आलमीन फरमाइली दी त नबी त रसूल मुबारकी त साहिब किताबी त साहिब द सहीफोई त साहिब द अज़मतुनोई त साहिब द कमालात हुई खुखपली जमाने पूरी मखसूस अफरादो दफारा मखसूस इलाके दफारा मखसूस कौम दफारा हर यो नबी द आदम अलैहिस्सलाम न वखला तर ईसा अलैहिस्सलाम पूरी हो रहे खुशकिस्मत खलक ये च रसूलुल्लाह मुबारक अल्हम्दुलिल्लाह पे उम्मत कियो कलच महबूब अलैहिस्सलाम मुबारक ऐलान नबूवत फरमाई वो दुनिया के पैदाशो खल्को सराय पे ऐलान नबूवत बांधे इजहार उक इलाह आलमीन द कुरान करीम नुज़ूल शुरू का वो हुजूर मुबारक बांधे पसिंकड़ो तादाद की वो कुरान करीम की आयातुन मौजूद थी इलाह आलमीन और तफरमाई या रसूल अल्लाह मुबारका तद आदम अलैहिस्सलाम मुबारकम नबी द अगद उम्मतम नबी या रसूल अल्लाह मुबारका तद शीस अलैहिस्सलाम नबी द अगद उम्मतम नबी द नूह अलैहिस्सलाम मुबारकम नबी द अगद उम्मतम नबी द इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुबारकम नबी मुबारका द अगद उम्मतम नबी तर ईसा अलैहिस्सलाम मुबारक पूरी आयातुन पदे बांधे गवारी जो हुजूर मुबारक यो नस्ल दफारा नहीं रागले यो कौम दफारा नहीं रागले यो रंग दफारा नहीं रागले यो जुबान दफारा नहीं रागले यो मिल्लत दफारा नहीं रागले यो जमाने दफारा नहीं रागले चंद अपराधों दफारा नहीं रागले या रसूल अल्लाह मुबारका दा खुदा सो खुसूसियत दे स्तासो माहगा नबी है चे आदम अलैहिस्सलाम न वखला ईसा अलैहिस्सलाम पूरे ईसा अलैहिस्सलाम न वखला तरतासो पूरे या रसूल अल्लाह स्तासो न वखला तर क़यामत पूरे
چې څومره انسانان دي، څومره فرشتي دي، څومره جنات دي، یا رسول الله مبارک ما ته ټولو د پیاره پیغمبر او رسول را لېږلی الله. یا ایها الناس انی رسول الله الیکم جميعا. بل آیات کې الله فرمایي وما ارسلناک الا کافة للناس بشیرا ونذیرا ولكن اکثرهم لا يعلمون. یا رسول الله مبارکا دغه خلق ته فرمایا انی رسول الله الیکم جميعا، چې زستا ټولو لپاره رسول ما، اولینو لپاره، آخرینو لپاره، عامو لپاره، مقربینو لپاره، انبیاء لپاره، مرسلینو لپاره، چې څومره انسانان دي، څومره جنات او فرشتي دي، دغه ټولو لپاره اے محبوب علیه السلام رب مې ورته فرمایي ما د تاسو انتخاب کړی دی په یو یو نبی باندې، په یو یو رسول باندې، په یو یو فرد باندې. آدم علیه السلام نو وخت تر قیامت پورې دا خبره لازم ده چې زما محبوب علیه السلام مبارک با رسولم تسلیمي، زما رسول علیه السلام مبارک با نبیم تسلیمي. سبحان الله. هر یو نبی دا د حضور مبارک صلی الله علیه وسلم خصوصیت ده.